عباس غازی گھر چلے جب مشک بھر کر نہر سے، عباس غازی گھر چلے ایک جام کوثر بھر لیا اور خود سے حیدر چلے، حمزہ چلے جعفر چلے ہمراہ پیغمبر چلے، میداں کا رستہ روکن کفار کے لشکر چلے، میداں کا رستہ روکن کفار کے لشکر چلے، آئی گھٹا سی فوج کی کالے علم کھولے ہوئے، عباس پہنچا شیر سا تیغے دو دم تولے ہوئے، عباس پہنچا شیر سا تیغے دو دم تولے ہوئے، شامی جو تھے نامی وہاں نکلے وہ نعرہ مار کر، کہنے لگے عباس کو میدان میں آ للکار کر، گر مرد ہے تو ہے جمع گھبرا نہ جا ہتھیار کر، ڈٹ کر کھڑا ہو سامنے شیروں سے آنکھیں چار کر، ڈٹ کر کھڑا ہو سامنے شیروں سے آنکھیں چار کر، گر جنگ کا یارہ نہیں ہتھیار اپنے ڈال دے، ہم کو علم دے ماشک دے تلوار دے اور ڈھال دے، ہم کو علم دے ماشک دے تلوار دے اور ڈھال دے، عباس نے جس دم سنی لاف و غلاف و اہل کی، گونجا مثال شیر نر میدان میں وہ زرغا میں دیں، گایا گایک راج سا تھرا گئے چرخے زمین، کون دی جو بر کے خوفشا گھبرا گئے شامل، کون دی جو بر کے خوفشا گھبرا گئے شامل، ایک حیدر نعرہ کیا اس زور سے اس شور سے، بھاگے ستمگر 400 بھاگے ستمگر چور سے، گھوڑے بھگائے 400 بھاگے ستمگر چور سے، ڈٹ کر رجز پڑھنے لگا، ڈٹ کر رجز پڑھنے لگا غازی بآواز جلی، میں ہوں دلاور صاحب شکن فرزند مولانا علی، جو ابن عبد المطلب دادا ابو طالب والے، تلوار میرے باپ سے ہے عمر و انتر پر چلے، تلوار میرے باپ سے ہے عمر و انتر پر چلے، میں ابن خیبر گیر ہوں، میں حیدر شمشیر ہوں، میں جعفر تصویر ہوں، میں بازوئے شبیر ہوں، میں جعفر تصویر ہوں، میں بازوئے شبیر ہوں، میدان میں میرے سامنے گر شیر ہے روباہ ہے، آگے میری تلوار کے گر کو ہے وہ ماہ ہے، نصر من اللہ ساتھ ہے فتح المبین ہمراہ ہے، ماہ بنے ہاشم ہوں میں خورشید میرا شاہ ہے، ماہ بنے ہاشم ہوں میں خورشید میرا شاہ ہے، بالفرض لشکر شام کا کالے گھٹایا میں ہے، نیزہ ہے میرے سائے کا بر کے درخشاں تیغ ہے، نیزہ ہے میرے سائے کا بر کے درخشاں تیغ ہے، واقف ہو تم اہل کی میں کون ہوں عباس ہوں، مرنے کا اندیشہ نہیں لڑنے میں بے وسواس ہوں، دنیا سے کوسوں دور ہوں خلد بری کے پاس ہوں، سختی میں فولاد ہوں تیزی میں الماس ہوں، سختی میں
अब्बासो, गर शेर को ललकार दूं है बात से डर कर गिर पड़े, गर फील पर हमला करो दहशत से मर कर गिर पड़े, गर फील पर हमला करो दहशत से मर कर गिर पड़े, गर फील पर हमला करो दहशत से मर कर गिर पड़े। जो मर्द थे मारे गए ना मर्द बागे बदहवास, था इब्ने हैदर जोश में बिजली सी फिरता था फरास। कुश्ते पड़े थे रोज़ो जब जख्मी खड़े थे पेशो पास, कहते थे शामे आलमा को पे सदा देते थे बात, कहते थे शामे आलमा को पे सदा देते थे बात। इब्ने शाह लाफिशा ये तेग है या बर्क है, जारी है रन में में खेल खो मेरा लहू में अर्क है, जारी है रन में में खेल खो मेरा लहू में अर्क है। ये सुन के शिमरे बेहया बोला नहीं चलते अगर इस मश्क का मुंह खोल दो पानी बहा दो खाक पर। पीना तुम्हें जायज नहीं ये आब है मिलके उमर, अब्बास ने उस दाम कहा ओ बेहया ओ बेखबर, अब्बास ने उस दाम कहा ओ बेहया ओ बेखबर, अब्बास ने उस दाम कहा ओ बेहया ओ बेखबर। सहरा में हो या चाह में जंगल में हो या शहर में, जो नहर है आफात में है फातिमा के महर में, जो नहर है आफात में है फातिमा के महर जो में, नहर है आफात में है फातिमा के महर में। तब इब्ने सादे बेहया यूं शिमरू से कहने लगा, ए शिमरू मश्की जालिए जाते हैं इब्ने मुर्तजा तो खिल्लत और जर पाएगा सर काट ला अब्बास का, गर सर न ला सकता हो तो मशकीज़ा उससे छेला, गर सर न ला सकता हो तो मशकीज़ा उससे छेला। कुछ फिक्र कर या मक्र कर तकबीर या तकरीर कर, सर काट ला अब्बास का तकरीर या शमशेर कर, सर काट ला अब्बास का तकरीर या शमशेर कर। सुन कर ये पैगाम उमर ली बाग उसना पाक ने, हम राह उसना मर्द के दो तीन तीरंदाज थे। गाजी के आकर सामने जालिम पुकारा दूर से, क्या खूब तो इस्लाम लड़ा अब्बास रहमत है तुझे, क्या खूब तो इस्लाम लड़ा अब्बास रहमत है तुझे। सरदार अपनी फौज का तेरे सना खाने में है शोरा तेरी तलवार का अफवाज सुल्तानी में है, शोरा तेरी तलवार का अफवाज सुल्तानी में है, शोरा तेरी तलवार का अफवाज सुल्तानी में है। तू है सिपाही मन चला तू है बहादुर बेबदल, है कद्रदा तेरा उमर इस दम तू उसके पास चल। खिल्लत पहन जागीर ले मौकूफ कर जंगो जिदल, दामिन हूँ मैं इस बात का हरगिज न आएगा खलल, दामिन हूँ मैं इस बात का हरगिज न आएगा खलल। अगर तू उमर से मिल गया मनसाब है जागीर तेरी सिफारिश के सबब बच जाएगा शब्बीर, तेरी सिफारिश के सबब बच जाएगा शब्बीर भी। अब्बास ने रुक कर कहा, ऐ शिमरू तू आकिल नहीं, क्या दूं जवाब इस बात का, तू बात के काबिल नहीं। मैं तालिबे दौलत नहीं, इस बात पर मायल नहीं, दुनिया के इस दो जहां से वल्लाह
जब शहादत है मेरा खुल्दे बड़ी जागीर है, इल्लत है ये खोने कफन और कदर दा शबीर है, इल्लत है ये खोने कफन और कदर दा शबीर है। लेकिन जो ये तूने कहा गर तुम चलो निज़्दे उमर बच जाएगा तलवार से आदा की शाहे बहरोबर। ये भी गलत है, झूठ है, वाकिफ नहीं है तो मगर बुलवा के इब्ने साद को शह ने कहा ओ बेखबर, बुलवा के इब्ने साद को शह ने कहा ओ बेखबर। अल्लाह तू पछताएगा मत मार मुझको ए उमर, नाकाम मारा जाएगा दे देगा तुझको जर उमर, नाकाम मारा। मारा जाएगा ना देगा तुझको जर उमर। जब तक न मेरा खून बहे ये आब बह सकता नहीं है, जब तलक नथनों में दम ये तंजु सह सकता नहीं। इस बात का मत नाम ले, ये हर्फ कहने का नहीं। होशियार हो आए अजल जीता तू रहने का नहीं, होशियार हो आए अजल जीता तू रहने का नहीं। है हाथ में मेरे सिपार हवार मेरा रोक तो हारों में भेद रोकते नहीं, मेरे अलम की नोक तो हारों में भेद रोकते नहीं, मेरे अलम की नोक तो हारों में भेद रोकते नहीं, मेरे अलम की नोक तो। ये कह के एक नारा किया और बागली रहवार की, तीरों का मैं पड़ने लगा सब जम गई कुफ्फार की। गुरबाल सीना हो गया मोहलत न दी तलवार के, तस्वीर खून में भर गए शेरे अलम बरदार के, तस्वीर खून में भर गए शह के अलम बरदार के। पानी बहा जो मश्क से बस जांग से दिल रुक गया, सीना मुशब्बर बद हो गया कर गोश पर सर झुक गया, सीना मुशब्बर बद हो गया कर गोश पर सर झुक गया। जख्मी को गशाने लगा जोखे अलम खाने लगा, खूने जिगर पीने लगा तेगे दो दम खाने लगा। नेज़े सिपाही शाम के शेरे आदम खाने लगा, याद आई शह के ताश नगे गम खार गम खाने लगा, याद आई शह के ताश नगे गम खार गम खाने लगा। तलवार जब चलने लगी बस एक बाजो कट गया, एक गुर्जो नोफिल का लगा फरके मुबारक कट गया, एक गुर्जो फिल का लगा फरके मुबारक कट गया। सुन कर ये हातिफ की सदा पहुंचे शाहे कोनो मकां, वो जुल्फ़कारे हैदरी बिजली सी चमकी नागहां। नारा किया शबीर ने जाता है ओ जालिम कहा, भागा सितमगर छोड़ कर मैदान में मशको निशा, भागा सितमगर छोड़ कर मैदान में मशको निशा। देखा जो हजरत ने अलाम दरिया बहाए अश्क के, हुमा निशान निशान मोस्तफा बोसे दिए उस मश्क के, हुमा निशान मोस्तफा बोसे दिए उस मश्क के। परचम के नीचे बांध दी फिर शहने मशके खूफिशा, अकबर से रो रो कर कहा प्यारे उठा ले तू निशान। रोते हुए घर को गए मशको अलम लेकर रवा, सीधे में खड़े प्यासे सकीना नेम जा, सीधर पे खेमे के खड़े प्यासे सकीना नेम जा। तारा सा चमका दूर से
پر چاند تکائے دو میں خوش ہو کے دوڑے تاش طلب سائے سے آئے دو میں خوش ہو کے دوڑے تاش طلب سائے سے آئے دو میں سن کر پکاری اے چچی آئے چچا اے چچا رے لو مشک بھر لائے میری آئے چچا آئے چچا کیسے ہوئے دل کو خوشی آئے چچا آئے چچا کہہ دو نا اب روئے کوئی آئے چچا آئے چچا کہہ دو نا اب روئے کوئی آئے چچا آئے چچا دیکھو ادھر کا رخ کیا عباس سے آلِ جاہ نے اسے چچی کے کے زور کرو مجھ کو کیا اللہ نے اسے چچی کے کے زور کرو مجھ کو کیا اللہ نے تھے منتظر اہل حرم نزدیک پہنچے شاہدین نعرہ کیا ایک زور سے روئے بآواز حزین گھبرا گئے وہ تشنہ لب سب ہو گئے اندھو ہو گئے رو کر پکارے زور سے یا سبت ختم المرسلین رو کر پکارے زور سے یا سبت ختم المرسلین عباس غازی کیا ہوئے اخبار علم کیوں لاتے ہیں ہائے ہائے غضب کیا ہو گیا جو آپ روتے آتے ہیں ہائے ہائے غضب کیا ہو گیا جو آپ روتے آتے ہیں حضرت نے رو رو کر کہا شیر وغا مارا گیا بازو میرا توڑا گیا بھائی میرا مارا گیا فرزند شاہ لافتہ صاحب میرا مارا گیا عباس غازی صاحب شکن تنہا لڑا مارا گیا عباس غازی صاحب شکن تنہا لڑا مارا گیا میرے علم بردار کا میدان میں سر کٹ گیا میری کمر خم ہو گئے میرا کلیجہ پھٹ گیا میری کمر خم ہو گئے میرا کلیجہ پھٹ گیا بھاوج کا سر گوندا ہوا کھولا ہوا لے خاک ڈال تو رانڈ بیوہ ہو گئی اقبال پر آیا زوال اب پھوڑ اپنی چوڑیاں اور ناک میں سے نت نکال چادر سفید اوڑھ لے اور کر پریشان سر کے بعد چادر سفید اوڑھ لے اور کر پریشان سر کے بعد نیچے علم کے بیٹھ جا موڈھاب شوہر مر گیا ام البنی کا لاڈلا فرزند حیدر مر گیا ام